उसको अपने ऊपर बिठा लिया। उकाब दोबारा झपटा और लोमड़ी को अपने पंजों में दबाकर उड़ गया। लोमड़ी चिल्ला चिल्ला कर शेर से फरियाद करने लगी। तो शेर बोला, ए लोमड़ी, मैं सिर्फ जमीन पर रहने वाले जानवरों से तेरी हिफाजत कर सकता हूं, आसमान की तरफ से हमला करने वालों से नहीं बचा सकता। यह स्टोरी सुनकर बादशाह को बड़ी इबरत हुई और उसकी समझ में आ गया कि मेरी फौज उन दुश्मनों से तो मेरी हिफाजत कर सकती है जो जमीन पर रहते हैं, मगर जो बलाएं और बीमारियां आसमान से हमला आवर हों उनसे मुझे मेरी बादशाही नहीं बचा सकती। यूं बादशाह के दिल से ताउन यानी प्लेग का खौफ चला गया और वो अल्लाह पाक की रज़ा पर राजी रहने लगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। इस हिकायत में तवक्कुल का दर्स है कि बंदा आफत आए, मुसीबत आए, जैसे आजकल कोरोना की आफत आई हुई है, तो इससे हिफाजत की तदाबीर बेशक करे, लेकिन तदाबीर को इस पर आंख बंद करके एतमाद ना करे, बल्कि नज़र अल्लाह पर रखे कि हकीकत में हिफाजत तदाबीर नहीं करेंगी, मेरी एहतियाती तदबीरें और एहतियातें नहीं करेंगी, हकीकत में हिफाजत रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा। तो नज़र अल्लाह पर रखनी है और वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। अल्लाह करीम हम सबको इस आई हुई आफत में इस्तिकामत के साथ ज़िंदगी गुजारने, सब्र व बर्दाश्त करने की हिम्मत इनायत फरमाए। बेसब्री और गैर ज़रूरी खौफ व हिरास में आने या फैलाने से हमको बचाए, अमन नसीब करे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज अमीर अहले सुन्नत आप सबके साथ हैं और अपने कमेंट्स, मैसेजेस हमें भेजते रहें। इंशाअल्लाह आपके सवालात और आपके मैसेज शामिल करेंगे। जज़ाकल्लाह हुज़ूर, आपका वक्त देने का, आपके पेज के लिए। मेरे पेज के लिए मैंने वक्त दिया, मेरा शुक्रिया। सोच लो आपका शुक्रिया कि मेरे पेज के लिए मेरा ताउन कर रहे हैं। नहीं पापा, सादत है। पापा इरफान अत्तारी हैं, इन्होंने आपको सलाम कहा है। वालेकुम और कह रहे हैं कि मैं गुज़िश्ता 13 दिन से मुल्तान में गुर्दों के मर्ज़ में दाखिल हूँ। गुर्दे वॉश हो रहे हैं, या मुर्शिद पाक करम फरमाएं, मेरे लिए शिफाए कामिला की दुआ फरमा दें। इरफान मुरीद अत्तारी, मौलम मजलिस मदनी कोर्सेज से हैं। इरफान भाई हिम्मत रखिएगा, अल्लाह पाक आपको शिफाए कामिला अजरा नाफिया अता फरमाए। ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह। किसी हकीम का मशवरा कर लेना, इसके लिए पिस्ते बड़े मुफीद होते हैं गुर्दे के अमराज के लिए। और ये चाहे वो डायलिसिस पर हो बंदा, तो मगर तबीब के मशवरे से इलाज करना है तो रोज़ाना तकरीबन ज़्यादा नहीं तो 5-7 दाने पिस्ते के, और वो प्रोसेस किए हुए नहीं है और नमकीन और ये नहीं, सादा, जो उसके 5-7 दाने रोज़ाना आप खा लिया करें तो इंशाअल्लाह इसका मतलब है कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। अल्लाह करेगा तो ये फ़ायदा होगा। पिस्ते गुर्दे के अमराज में मुफीद होते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाह करीम आसानी फरमा। रिजवान अहमद भाई ने मैसेज किया है कि प्यारे बापा जान की खिदमत में मेरा सलाम। वालेकुम। बापा अर्ज़ है कि मेरे भतीजे की सेहतयाबी और मेरे लिए रोज़गार के लिए दुआ फरमा दें। अल्लाह आपके भतीजों को भी शिफा दे, आपको भी आफियत नसीब कर रहा है फरमाए, और अल्लाह ताला आसान और हलाल रोज़ी नसीब करे, बरकत वाली। शर्जील सोनू ने लिखा है कि सलाम, प्लीज़ मेरा सलाम कहना। आपका सलाम कह दिया है। मोहम्मद अब्दुल्ला खान आपको सलाम कह रहे हैं। वालेकुम। बिल्लू भाई ने आपको सलाम कहा है और दुआ का कहा, मैसेज किया है। शब्बीर सम्मू हैं, उन्होंने भी आपको सलाम कहा है।
سید آصف اتاری ہیں، چل مدینہ کی دعا فرما دیں، اللہ نصیب کرے، یو کے سے۔ اللہ نصیب کرے۔ جب بلایا آقا نے خود ہی انتظام ہو گئے۔ نجیب شاہ نے میسج کیا ہے، باپا یہ وائرس کیسے ختم ہوگا اور اس کا کوئی علاج بتا دیں، گھر میں بہت خوف ہے اس کا۔ اس کا خوف نہ ہونا بھی ایک طرح سے اس کا علاج ہے، کہ نفسیاتی اثر کو بھی بڑا دخل ہوتا ہے۔ بندہ اگر دل پر لے لے نا تو پھر بھی اس کے لیے بعض اوقات یہ کہ وہ چیز ہو جاتی ہے۔ جی جی، یہ کسی نے، ایک ڈاکٹر نے مجھے ایک اسٹوری سنائی تھی جو ہے تو فرض ہی من گھڑت، لیکن یہ کہ اس میں بڑے سمجھنے والی ہے، کہ ایک لڑکی بیمار تھی اور وہ دروازہ، وہ جو جس ہاسپٹل کے روم میں تھی، وہ دروازے کھڑکی کے باہر دیکھتی تھی تو وہاں کچھ بیل تھی۔ اس بیل کے وہ بیل کو دیکھ کر اس کے ذہن میں یہ سما گیا کہ بیل کے پتے اگر یہ گر جائیں گے نا تو میں مر جاؤں گی۔ اب اتفاق سے بیل کے پتے وہ گرتے ہیں، وہ گرتے رہے اور وہ اب آخری پتا رہ گیا اور وہ سخت بیمار ہو گئی کہ اب میں گئی، بس اس نے ذہن میں بٹھا لیا تھا۔ سائیکولوجیکلی ڈاکٹر نے اس کو محسوس کیا کہ یہ دیکھتی رہتی ہے، چکر کیا ہے۔ ڈاکٹر سمجھ گیا کہ اس کا کیس، اور اس ڈاکٹر نے رات کو، جب یہ آخری پتا تھا نا، اس رات کو یہ گیا اس جگہ پر جہاں بیل تھی، اس نے وہاں وہ کچھ اپنی پینٹنگ وغیرہ سے وہاں پتے بنا دیے۔ سخت سردی کی رات تھی، بارشیں ہو رہی تھی۔ اب وہ ڈاکٹر کو اس وجہ سے ہو گیا نمونیا، اور وہ لڑکی جب اس نے دیکھا کہ اتنے سارے پتے ہیں، ابھی زندگی کے بہت دن باقی ہیں، اس میں امپرومنٹ ہونی شروع ہوئی۔ ادھر لڑکی شفایاب ہو گئی کہ پتے تو گرے نہیں، اور وہ ڈاکٹر جو تھا نمونیا کی وجہ سے انتقال کر گیا۔ ایک خدمت لوگوں کی، اور اس طرح اس نے کوئی درس ہے اس میں، اور نفسیاتی اثر۔ تو اس لیے کورونا کا خوف نہ رکھا جائے۔ بعض کورونا کے مریضوں کی ایسی اطلاعات ہیں کہ جن کو پتہ بھی نہیں چلا کہ کورونا تھا، کورونا ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، پھر وہ پتہ چلا کہ کورونا تھا۔ یہ مجھے ایسی اطلاعات ہیں، جی جی، مضبوط اطلاعات ہیں، یہ عرض کر دوں آپ کو، ایسے ہیں، مطلب ایسا ہوا ہے۔ تو کورونا مرض یہ جان لیوا نہیں ہے، اتنا جان لیوا نہیں ہے۔ اس میں گلے میں خراش، نزلہ اور کھانسی، اس میں یہ علامت بتائی جاتی ہے کہ بلغم نہیں نکلے گا، خشک کھانسی ہوگی، جی، اور تیز بخار ہوگا، پھیپھڑے افیکٹ ہوں گے، اور سانس پھولے گا۔ تو اس میں خطرہ زیادہ تر ان لوگوں کے لیے جو بوڑھے ہیں یا 5 سال سے کم عمر کے بچے۔ اس کے علاوہ عام لوگوں میں جن میں قوت مدافعت، ڈیفینسو پاورز ہوتے ہیں بیماری کا مقابلہ کرنے کے، تو ان کو یہ اگر ہو بھی جاتا ہے تو صحیح ہو جاتا ہے، اور بے شمار افراد اس سے شفا یاب ہو چکے ہیں۔ تو ایسا نہ گھبرائیں، خوف نہ کریں۔ خوف کرنا ہے اپنے رب کا خوف اپنے اندر پیدا کریں۔ گناہ جو زیادہ خطرناک ہے، یقیناً خطرناک ہے، کہ جس سے قبر میں سانپ بچھو لپٹ سکتے ہیں۔ کورونا وائرس تو نظر بھی نہیں آتا، تو اللہ نہ کرے کہ وہ چیزیں ہو جائیں ہمارے ساتھ۔ تو گناہوں سے ڈرے، اللہ سے ڈرے، بندہ نمازیں پڑھے، نیکیاں کرے، اور اس طرح اللہ کو راضی کرنے والے کام کرے۔ کورونا، واٹ از کورونا؟ آیا ہے، چلا جائے گا انشاءاللہ، کافی مشکل، ہاں کب تک رہے گا؟ آزمائش ہے، انشاءاللہ چلا جائے گا۔ رب پر نظر رکھنی ہے کہ جو ہوگا وہی ہوگا جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کی حفاظت کرے۔ اللہم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرہ۔ ہم اللہ پاک سے دنیا اور آخرت کی عافیت یعنی سلامتی کے سائل ہیں، سوالی ہیں۔